सूरत तौबा आयत नंबर 4। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इल्लल लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन, इल्ला सिवाय, अल्लज़ीना उन लोगों के, आहदतुम मुआहदा किया तुमने, मिनल मुशरिकीना मुशरिकों से, इल्लल लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन सिवाय उन मुशरिकों के जिनसे तुमने मुआहदा किया। सुम्मा फिर, लम नहीं, यनकुसू उन्होंने कमी की, कुम तुम्हारे साथ शैअन कुछ भी। सुम्मा लम यनकुसू कुम शैअन फिर उन्होंने तुम्हारे साथ कोई कमी नहीं की। वलम और ना, युज़ाहिरू उन्होंने मदद की, अलैकुम अलई ऊपर, कुम तुम्हारे यानी तुम्हारे खिलाफ, वलम युज़ाहिरू अलैकुम और उन्होंने तुम्हारे खिलाफ मदद नहीं की, आहदन किसी एक की। फ़अतिम्मु बस तुम पूरा करो, इलैहिम उनके साथ, अहदहुम उनका अहद, इला मुद्दतिहिम इला तरफ, मुद्दतिहिम उनकी मुकर्रा मुद्दत यानी उनकी मुकर्रा मुद्दत तक। फ़अतिम्मु इलैहिम अहदहुम इला मुद्दतिहिम सो तुम उनके अहद को उनकी मुकर्रा मुद्दत तक उनके साथ पूरा करो। इन्नल्लाह इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह, युहिब्बुल पसंद करता है, अलमुत्तकीन परहेजगारों को। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन बेशक अल्लाह परहेजगारों को पसंद करता है। अभी आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने बाज मुशरिकों को जो पीछे 4 माह की मुद्दत का जिक्र हुआ उससे इस्तिस्ना करार दिया है। ये कल भी हमने जिक्र कर दिया था। इसके साथ एक और मसला भी मैं आपको बता दूं जो कल मैं नहीं बता सका था कि सूरत तौबा के आगाज में बिस्मिल्लाह पढ़ना वो मना है, वो हम नहीं पढ़ सकते क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलकीन और तालीम नहीं है। लेकिन अगर दरमियान में से हम सूरतुल तौबा किसी जगह से शुरू करें तो वहां से फिर हम बिस्मिल्लाह पढ़ सकते हैं। दरमियान में या आगे हम कोई आयत पढ़ें तो वो फिर बिस्मिल्लाह से शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने मुशरिकीन जो 4 माह की मोहलत का पीछे जिक्र किया अल्लाह तबारक व ताला ने कि जिन मुशरिकों के साथ कोई मुआहदा नहीं है या मुआहदा 4 माह तक मुकर्रर है या कम मुकर्रर है तो उनसे फरमाया उनको 4 माह तक मोहलत है, क्योंकि वो इस्लाम दुश्मन है, इस्लाम के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, लिहाजा अल्लाह और अल्लाह के रसूल उनसे बरी हैं। अब जो मुशरिक लोग वो इस्लाम के खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा नहीं करते या जो मुसलमानों ने उनके साथ कोई मुआहदा किया है, जिस तरह किनाना का एक कबीला था बनु जमरा, उनके साथ 9 माह तक मुआहदा था, तो उन्होंने ना मुआहदा तोड़ा और ना उन्होंने इस्लाम के खिलाफ कोई साजिश की। तो उन जैसे कबाइल के साथ अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि उनके साथ तुम्हारा मुआहदा बरकरार रहेगा, उनके साथ तुम्हारा मुआहदा बरकरार रहेगा। तो इस आयत में उसी इस्तिस्ना का जिक्र हो रहा है, उसी एक्सेप्शन का जिक्र हो रहा है। फरमाया इल्लल लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन, मगर मुशरिकों में से वो लोग जिनसे तुमने मुआहदा किया। सुम्मा लम यनकुसूकुम शैअन फिर उन्होंने तुम्हारे साथ कोई कमी नहीं की, यानी वो अपने मुआहदे पर पूरा उतरे, उन्होंने वादा शिकनी नहीं की, इफा शिकनी नहीं की
اور معاہدے کو برقرار رکھا تو فرمایا وہ اس 4 ماہ سے ان کو استثناء حاصل ہے۔ آگے دوسری 7 شک ذکر کی، وَلَمْ يُظَاهِرُوا عَلَيْكُمْ أَحَدًا، اور نہ انہوں نے تمہارے مقابلے میں کسی اور کی مدد کی، جس طرح وہ بنو بکر کا قبیلہ تھا کہ جو مشرکین تھے انہوں نے بنو بکر کا ساتھ دیا اور بنو حذاء کو قتل کیا جن کا مسلمانوں کے ساتھ الائنس تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر کوئی ایسا قبیلہ، ایسے لوگ وہ تمہارے خلاف کسی اور کی مدد بھی نہیں کرتے، اسلام دشمن طاقتوں کی پشت پناہی بھی نہیں کرتے، تو پھر ان کے ساتھ تم اپنا معاہدہ پورا کر سکتے ہو، ان کے ساتھ تمہارا معاہدہ پورا ہوگا۔ وہ 4 ماہ سے زائد کا عرصہ بھی لے سکتے ہیں۔ یہ جو بنو زمرہ تھا ان کے ساتھ 9 ماہ تک کا معاہدہ تھا، تو وہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ برقرار رہے گا۔ اس لیے آگے فرمایا فَأَتِمُّوا إِلَيْهِمْ عَهْدَهُمْ إِلَى مُدَّتِهِمْ، سو تم ان کے عہد کو ان کی مقررہ مدت تک پورا کر دو، اس میں کمی نہ کرو، عہد شکنی نہ کرو۔ ہاں جو اس کے علاوہ عہد شکنی کرے گا یا کسی کا معاہدہ کم ہے تو پھر ان کی مہلت 4 ماہ تک ختم ہو جائے گی۔ ان اللہ یحب المتقین، بے شک اللہ پرہیزگاروں سے محبت کرتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، فرما برداری کرتے ہیں، اس کے احکام کو مانتے ہیں، اور جیسا اللہ تعالی نے حکم دیا یہ کام کر لو، یہاں تک اللہ کے احکام کو پورا کرو اور یہاں پر رک جاؤ، تو وہ متقین ہیں۔ اللہ کی اطاعت کرنے والے، اللہ کے رسول کے پیچھے چلنے والے، وہ متقین ہیں۔ تو فرمایا ان سے اللہ محبت کرتا ہے۔ آگے فرمایا سورۃ التوبہ آیت نمبر 5، فَإِذَا، پھر جب، ان صالح الاشہر الحرم، ان صالح گزر جائیں، الاشہر مہینے، الحرم حرمت والے، شہر کی جمع اشہر مہینے، فَإِذَا انْصَلَحَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ، پھر جب حرمت والے مہینے گزر جائیں، فَاقْتُلُوا، تو تم قتل کر دو، المشرکین، مشرکوں کو، تو تم حسب اعلان مشرکین کو قتل کرو، حیثو، جہاں کہیں، وجدتموہم، وجدتمو، تم پاؤ، ہم انہیں، جہاں کہیں بھی تم ان کو پاؤ، وحضوہم، وحضو، اور گرفتار کر لو، ہم انہیں، اور تم انہیں گرفتار کر لو، وحصروہم، وحصرو، اور تم قید کر دو، ہم انہیں، وقعدو، اور تم بیٹھو، لہم، ان کے لیے، کل، ہر، مرصدن، گات کی جگہ، وقعدو لہم کل مرصد، اور انہیں پکڑنے اور گھیرنے کے لیے ہر گات کی جگہ ان کی طاق میں بیٹھو۔ فَإِن، پھر اگر، تابو، وہ توبہ کر لیں، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، وَأَقَامُوا، اور وہ قائم کرے، الصَّلَاةَ، نماز، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور وہ نماز قائم کرے، وَآتَوُا الزَّكَاةَ، وَآتَوُا، اور ادا کریں، الزَّكَاةَ، زکوٰۃ، وَآتَوُا الزَّكَاةَ، اور زکوٰۃ ادا کریں، فَحَلُّوا، تو تم چھوڑ دو، سبیلہم، سبیلا، راستہ، ہم، ان کا، فحلوا سبیلہم، تو ان کا راستہ چھوڑ دو، انا، بے شک اللہ، اللہ، غفور الرحیم، غفور، بڑا بخشنے والا، رحیم، نہایت مہربان ہے، ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بڑا بخشنے والا، نہایت مہربان ہے۔ اب اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ جب حرمت والے مہینے گزر جائیں، اب یہ حرمت والے مہینے، یہ ہمیں حدیث مبارک سے پتہ چلتا ہے، یہ 4 ہیں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زمانہ اپنی اصل حیت پر
گھوم کر آ چکا ہے. یعنی جس حیت پر جس بنیاد پر زمانہ قائم تھا اب وہ اپنی اصل حیت پر آ چکا ہے, اصل سٹرکچر پر آ چکا ہے, جس حیت پر وہ اس دن تھا جب اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا تھا. یہ حضور نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا تھا. فرمایا جس حیت پر وہ اس دن تھا جب اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا تھا. سال میں 12 مہینے ہیں, ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں, ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں, 3 مہینے مسلسل ہیں, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم اور قبیلہ مضر کا رجب. ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم اور قبیلہ مضر کا رجب, جو جمادہ اور شعبان کے درمیان ہے, یعنی جمادہ ثانی اور شعبان کے درمیان ہے. یہ صحیح البخاری میں حدیث ہے, حدیث نمبر 5550, اور صحیح مسلم میں حدیث ہے, حدیث نمبر 1679. تو یہاں اللہ رب العزت نے فرما دیا جب حرمت والے مہینے گزر جائیں تو تم مشرکین کو جہاں پاؤ قتل کر دو. یہ جو 4 مہینے بیان ہوئے ہیں, اگر تو مشرکین ان مہینوں کا پاس رکھیں اور ان مہینوں میں قتال نہ کریں تو مسلمان بھی قتال سے روکیں گے, مسلمان بھی قتال نہیں کریں گے. اور اگر مشرکین نے مسلمانوں کے خلاف قتال کیا یا مسلمانوں کے خلاف سازش کی تو پھر مسلمان ان مہینوں میں بھی ان کے ساتھ قتال کریں گے, پھر ان مہینوں میں بھی قتال کریں گے. یہ ایک قاعدہ اور کلیہ ہے جو ائمہ نے بیان کیا ہے. تو فرمایا جس کی یہ ہمیں حدیث مبارک سے بھی سند ملتی ہے, امام محمد بن سعد انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شوال 8 ہجری میں, ماہ شوال 8 ہجری میں طائف پر حملہ کیا اور 18 دن تک ان کا محاصرہ کیا اور 40 دن تک ان پر منجنیق کو نصب کیے رکھا. یہ امام ابن سعد نے الطبقات الکبریٰ میں اس روایت کو درج کیا ہے, جلد 1 صفحہ 120 اور 121. اور شوال کے بعد ہمیں پتہ ہے ذوالقعدہ کا مہینہ آتا ہے, پھر ذوالحجہ کا مہینہ آتا ہے, جو 40 دن تک حضور نے ان کا محاصرہ کیا, تو اس میں ذوالقعدہ بھی آ گیا. حافظ ابن کثیر نے امام ابن اسحاق کے حوالے سے لکھا کہ طائف کا محاصرہ 1 ماہ تک جاری رہا. اور حافظ ابن حجر اسقلانی نے امام مسلم کے حوالے سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے کی روایت درج کی ہے کہ طائف کے محاصرے کی مدت 40 دن تھی, فتح الباری میں جلد 8 صفحہ 45. تو یعنی ذوالقعدہ جو حرمت والے مہینے میں شامل ہے, تو اس مہینے میں بھی حضور نے محاصرہ کیا, کیونکہ طائف والے وہ اسلام دشمن سازشوں میں ملوث تھے, اسلام کو نقصان پہنچا رہے تھے, اس لیے حضور نے وہاں بھی محاصرہ کیا. ہاں اگر پرامن ہو مشرک, اہل کفر, اہل شرک, تو پھر مسلمان ان حرمت والے مہینوں کا تقدس کا خیال رکھیں گے. تو یہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب حرمت والے مہینے گزر جائیں فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ, تو یہ اسلام دشمن جو مشرک ہیں تو تم انہیں قتل کرو جہاں بھی تم انہیں پاؤ, چاہے حرم کے اندر پاؤ, حرم کے اندر بھی انہیں قتل کر دو. جس طرح حضور سے, حالانکہ حرم مکہ کے اندر قتال کرنا منع ہے, حرم مکہ کی حدود میں, حرم مدینہ میں, لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کا محاصرہ کیا, مکہ کو فتح کیا, تو بعض جو اسلام دشمن تھے جن کی بڑی سازشیں تھی, تو حضور نے ان کو فرمایا کہ انہیں قتل کرو چاہے کعبہ کے غلاف میں چھپے ہوئے ہوں. چار جو کفار ہیں, مشرکین ہیں, حضور نے فرمایا کہ انہیں قتل کر دو چاہے
काबा के गिलाफ में छुपे हुए हों। उनमें इब्ने हुतल भी था, इब्ने हुतल, उसे भी कत्ल कर दिया गया। तो अगर इस्लाम दुश्मन अनासिर अगर किसी वजह से किसी बिना पर वो हुर्मत वाली जगह पर दाखिल हो जाते हैं, हरम मक्का में, हरम मदीना में, या हुर्मत वाले महीनों में साजिश करते हैं, और फिर तो उनका हातमा करने के लिए हरम में भी बस उस हद तक उनका हातमा करने के लिए इजाजत है, रुखसत है, और हुर्मत वाले महीनों का भी यही हुक्म है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि तुम फिर इन्हें जहां पाओ कत्ल करो, वहुजूहुम, और उन्हें गिरफ्तार कर लो, वहसुरूहुम, और उन्हें कैद कर दो, वक़ुदू लहुम कुल्ला मरसद, और हर जगह उनकी गात बनाकर बैठो, ताक में उनकी बैठो, उन्हें पकड़ने के लिए, उन्हें कैद करने के लिए। हाँ, फ़इन ताबू, अगर वो तौबा कर ले, अगर वो तौबा कर ले, यानी इस्लाम की तरफ आ जाएं, ईमान की तरफ आ जाएं, अगर वो तौबा कर लें, कुफ्र और शिरक से, इस्लाम दुश्मनी से ईमान की तरफ आ जाएं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का कलिमा पढ़ लें, इताअत कर लें। एक तो ये फरमाया, और दूसरा फरमाया वो अक़ामुस्सलाता, और वो नमाज कायम करें, व आतवुज़्ज़काता, और वो ज़कात दें। अपने कुफ्र अकाई से तौबा करें, शिरक से तौबा करें, कुफर से तौबा करें, ईमान की तरफ आ जाएं। दूसरा फरमाया अब हमें कैसे पता चलेगा कि उन्होंने पक्की सच्ची तौबा किया या नहीं? तो दूसरा जिक्र किया वो नमाज कायम करें, मुसलमानों के साथ नमाज कायम करें, मुसलमानों के साथ नमाज पढ़े, उनका ज़ाहरी अमल भी ताबे हो जाए इताअत में। और तीसरा फरमाया वो आता वो ज़कात, और वो ज़कात अदा करें, तब पता चलेगा कि वो सही तौर पर, कामिल तौर पर मुसलमान हो गए। तो इससे हमें यह भी पता चला कि नमाज और ज़कात ये काफिरों और मुसलमानों के दरमियान फर्क करने वाले हैं। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बारे में खसूसी फरमाया हुआ है कि ये कुफर और मुसलमानों के दरमियान तफरीक करने वाली है। हमारे और उनके दरमियान फर्क नमाज है, काफिर और मुसलमानों के दरमियान फर्क नमाज है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी तनबीह फरमाई कि जिस शख्स ने जानबूझकर नमाज को छोड़ा फकद कफर, उसने गोया कुफर किया। तो ये इतनी तनबीह है नमाज को छोड़ने की, और इतनी तकीदा नमाज कायम करने की। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि उनका अमल साबित करेगा कि वाकई उन्होंने कुफर को, शिरक को छोड़ दिया या नहीं। वो नमाज कायम करे, ज़कात अदा करे। जब ये कर बैठे, फिर आगे फरमाया फहल्लू सबीलहुम, तो उनका रास्ता छोड़ दो, अब उनके लिए अमान है, अब उन्हें कत्ल ना करो, उनके साथ किताल ना करो। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बड़ा बख्शने वाला है, बड़ा मेहरबान है। कि जो सच्चे दिल से मोमिन हो जाता है, कलमा पढ़ लेता है, तो फिर यह ईमान उसके कुफर को दो डालता है। जो पीछे हालत कुफर में जो कुछ हुआ अल्लाह माफ फरमा देता है, बख्श देता है, क्योंकि वो निहायत मेहरबान है, रहमत फरमाने वाला है। इसके बाद है सूरत तौबा आयत नंबर 6, उसमें इरशाद फरमाया व इन, और अगर अहदुम, कोई एक, मिनल मुशरिकीना, मुशरिकों में से, इस्तजारा पनाह तलब करे, इस्तजारा पनाह तलब करे का आपसे, फ़अजिर हो, फ़अजिर तो आप पनाह दे दे, हु उसे, हु ज़मीर लौट रही है पनाह मांगने वाले, तो फरमाया आप उसे पनाह दे दे, हत्ता यहाँ तक के, यस्मा वो सुन ले, कलाम अल्लाह, अल्लाह का कलाम, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, यहाँ तक के वो अल्लाह का कलाम सुन ले, सुम्मा फिर, अबलिगहु, अबलिग उसे पहुंचा दे, अबलिग पहुंचा दे, हु उसे, मअमाना हु, मअमाना जाए अमन,
अमन की जगह तक, हु उसकी, मअमनहु उसकी जाए अमन तक, फिर आप उसे उसकी जाए अमन तक पहुंचा दें। ज़ालिका ये है, बि अन्नहुम इस वजह से कि वो कौमुन ऐसे लोग हैं, ला नहीं यअलमून वो जानते, ज़ालिका बि अन्नहुम कौमुन ला यअलमून ये इसलिए कि वो लोग नहीं जानते, वो लोग हक का इल्म नहीं रखते। अब इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने बाज मुशरिकीन के लिए अमन का जिक्र किया है, बाज मुशरिकीन के लिए अमन का जिक्र किया है। वो कौन लोग हैं? फरमाया कि क्योंकि इस्लाम पुरअमन दीन है, इस्लाम दीन अमन है, इस्लाम दीन रहमत है। इस्लाम का ये मतलब नहीं है कि दुनिया से मुशरिकीन का वजूद मिटा दो। इस्लाम ये नहीं चाहता, इस्लाम चाहता है वो हिदायत की तरफ आ जाए। जो शैतान के पीछे चल रहे हैं, कुफर की राह इख्तियार की हुई है, उन्हें राह हिदायत दिखाई जाए और राह हिदायत की तरफ लाई जाए। ये इस्लाम का मंशा, ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तालीमात का मंशा है और मकसूद है। उनका कला कमा करना, मिटाना, सफा हस्ती से मिटा देना, नीस्त और नबूद कर देना, ये मतलब नहीं। हाँ, अगर वो इस्लाम को मिटाने की साजिशें करेंगे, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दीन के खिलाफ साजिशें करेंगे, तो फिर किताल करके जो इस साजिश का शिकार होंगे, साजिशें कर रहे होंगे, फिर उनका हातमा किया जाएगा ताकि अमन की राह दुनिया में हमवार की जाए, अल्लाह की तालीमात की राह हमवार की जाए, दीन के गलबा की राह हमवार की जाए। इसलिए फरमाया कि अगर मुशरिकों में से कोई आपसे अमन का हास्तगार हो, पनाह तलब करे, आपसे पनाह तलब करे, यानी इस्लाम दुश्मन अनासिर, जिस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के मौके पर फरमा दिया कि जो अबू सुफियान के घर चला जाए उसे अमान है, जो बैतुल्लाह में पनाह ले ले उसे अमान है, जो अपने घर का दरवाजा बंद कर ले उसे अमान है। हालांकि उन्होंने इस्लाम के खिलाफ कितनी साजिशें की थी, लेकिन पैगंबर रहमत, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें भी पनाह अता फरमा दी। तो यहां भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि अगर कोई मुशरिकीन में से आपसे पनाह तलब कर ले तो फरमाया फ़अजिरहु, आप उसे पनाह दे दे, आप उसे पनाह दे दे। हत्ता यस्मा कलामुल्लाह, यहां तक कि वो अल्लाह का कलाम सुने। पनाह देने का क्या मकसद है? उस तक अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तालीम पहुंचाई जाए, कुरान और सुन्नत का पैगाम पहुंचाया जाए कि अल्लाह ने क्या अहकाम रखे हैं, क्या तालीम दी है इंसानियत के लिए, फलाह इंसानियत के लिए क्या अल्लाह के अहकाम है, तो उन तक वो पैगाम पहुंचाया जाए, उन तक वो पैगाम पहुंचाया जाए। उन्हें तौहीद के बारे में बताया जाए, रिसालत के बारे में बताया जाए, तौहीद और रिसालत के हुकूक बताए जाए। सुम्मा अबलिगहु मअमना, फिर उसे उसकी जाए अमन तक पहुंचा दे, यानी जिस जगह वो पहुंचना चाहता हो उसको उसकी जाए अमन तक पहुंचा दे, जाए अमन तक उसकी पहुंचा दें। और आगे फरमाया, ये हमें अहादीस मुबारक से भी पता चलता है। ये एक हदीस मुबारक है सहीहुल बुहारी में, हजरत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि फतह मक्का के साथ मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई। उस वक़्त आप गुस्ल फरमा रहे थे और हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा कपड़े से आप पर पर्दा कर रही थी। मैंने आपको सलाम किया, आपने पूछा कौन है? कहती है मैंने कहा मैं उम्मे हानी हूँ, बिनते अबी तालिब, यानी हजूर की चचाजाद बहन थी हजरत उम्मे हानी। तो आपने फरमाया मरहबा उम्मे हानी। जब आप गुस्ल से फारिग हुए तो आपने चाश्त की 8 रकात पढ़ी। फतह मक्का जब हुआ उस वक़्त आपने
نماز چاشت کی 8 رکعت پڑھی. جب آپ فارغ ہو گئے تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میری ماں کا بیٹا، یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں میری ماں کا بیٹا یعنی میرا بھائی حضرت علی، وہ یہ کہتا ہے کہ وہ اس شخص کو قتل کر دے گا جس کو وہ امان دے چکی ہیں. وہ ابن حبیرہ ہے. حضرت ام ہانی نے ایک کافر ابن حبیرہ کو امان دی تھی، تو وہ کہتی ہیں کہ حضرت علی کہتے ہیں میں اس کو بھی قتل کر دوں گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم نے اس کو پناہ دی جس کو اے ام ہانی تم نے پناہ دی ہے. اے ام ہانی جس کو تم نے پناہ دیا ہم نے بھی اسے پناہ دی. یہ صحیح البخاری میں حدیث ہے، حدیث نمبر 357، اور صحیح مسلم میں بھی حدیث ہے، حدیث نمبر 82. تو اس سے پتہ چلا کہ خواتین بھی وہ اگر کسی مشرک کو پناہ دے تو اس کا بھی اسلامی مملکت، اسلامی ریاست کے حکمران اس کا بھی لحاظ رکھیں گے، اس کا بھی حیا رکھیں گے. اور اتنا اسلامی ریاست کی وسعت ہے اور اتنا دائرہ امن پھیلا ہوا ہے. حضور نے فرمایا پناہ دے دی، جس سے تم نے پناہ دے دی ہم نے بھی پناہ دے دی. تو فرمایا پھر انہیں ان کی جائے امن تک پہنچا دو، یعنی جہاں جانا چاہیں تو وہ جا سکتے ہیں، انہیں پہنچا دو. آگے فرمایا ذالک بانہم قوم لا یعلمون، فرمایا یہ اس لیے کہ وہ لوگ حق کا علم نہیں رکھتے، یعنی انہیں حق کی معرفت نہیں ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی معرفت نہیں ہے. تو جو ایک انہوں نے اسلامی ریاست سے پناہ طلب کیا ہے تو یہ بھی گویا وہ مان گئے کہ اسلامی ریاست کی قوت کو، اس کی طاقت کو، اس کے اختیار کو مان گئے. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ان کے ساتھ نرم رویہ رکھا جائے جو پناہ طلب کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی معنوں میں قرآن مجید کا فہم نصیب فرمائے اور ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. وما علیہ الا البلاغ المبین.